दोस्तों, एक ऐसा तूफान जो आसमान से उतरकर तारीख बदल दे, एक फौजी का अरूज जो तख्ते इक़्तिदार तक पहुंचा और फिर जलावतनी की अंधेरी गहराइयों में गुम हो गया। क्या वो हीरो था जिसने पाकिस्तान को नई बुलंदियों पर पहुंचाया, या विलन जिसके फैसलों ने मुल्क को खून और इंतशार के घड़े में धकेल दिया? ये राजो भरी कहानी है परवेज मुशर्रफ की, जहां हर मोड़ पर धोखा, दिलेरी और दुख का सामना है। सुनिए ये ड्रामाई दास्तान जो आपको सोचने पर मजबूर कर देगी, क्योंकि तारीख के सफ़ात पर अब भी ये सवाल झलकता है, ताकत की लहर किसे डबो देती है। दोस्तों, 11 अगस्त 1943 दिल्ली की तंग गलियों में, जहां दूसरी जंग अजीम की आग भड़क रही थी, एक मतवसत घराने में एक बच्चे की पैदाइश हुई। ये वही नन्हा परवेज मुशर्रफ था जो आगे चलकर ताकत का तूफान बनने वाला था। क़याम पाकिस्तान के बाद वो अपने वालिदैन के साथ कराची मुंतकिल हुए। वालिद दफ्तर खारजा में मुलाजमत करते थे, जबकि वालदा एक पढ़ी लिखी और फाल खातून जो घर को इल्म की रोशनी से जगमगाती थी। बचपन में परवेज मुशर्रफ शरारती तो थे ही, लेकिन उनकी जहानत और चुस्ती भी जुबान जद थी। खेल कूद में सबसे आगे और पढ़ाई में नुमाया। ये वही जादुई इम्तजाज था जो उनके अंदर एक बेखौफ लीडर की चिंगारी जगा रहा था। फौज में शमूलियत 1961 का साल का कोल एकेडमी एबटाबाद, वो मुकद्दस मैदान जहां पाकिस्तान के सिपाही जनरल बनने के ख्वाब देखते हैं। यहां परवेज मुशर्रफ ने इंतहाई सख्त और जानलेवा ट्रेनिंग की और 1964 में एक कामयाब कमीशन्ड अफीसर के तौर पर उभरे। फिर आई 1965 की जंग, एक ऐसा तूफान जो नौजवान परवेज मुशर्रफ को टैंक कोर के महाज पर ले आया। मैदान जंग का खौफनाक शोर, गोलों की अंधाधुंध बारिश और दुश्मन के सामने डट जाने की बेमिसाल हिम्मत, ये सब उनकी शख्सियत में रच बस गए, उन्हें एक निडर जंगजू बनाया। दोस्तों, 1971 में मशरक़े पाकिस्तान का खून रेज महाज आया। वो फ्रंट लाइन पर खड़े थे, शदीद जख्मी भी हुए, मगर उनकी बहादुरी ने उन्हें एजाज़ात की बारिश से नवाज दिया। ये वो जंग थी जिसने उनके अंदर फैसला साजी की आहनी सख्ती और लचक डाल दी, एक सबक जो आगे चलकर उनकी किस्मत का फैसला करेगा, आर्मी चीफ बनने तक। वक्त की तेज रफ्तार गाड़ी चलती रही, उनकी शोहरत आसमान को छूने लगी। वो मुख्तलिफ महाजों पर कमांड करते रहे और अपनी सख्त मिजाजी, डिसिप्लिन और बेबाकी की वजह से होर्ड सोल्जर के लक़ब से मशहूर हुए। 1998 का अहम साल, वजीर आजम नवाज शरीफ ने एक तारीखी फैसला किया। उन्होंने जनरल परवेज मुशर्रफ को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के ओहदों पर फाइज किया। ये वो नाजुक दौर था जब पाकिस्तान एटमी धमाकों की वजह से आलमी दबाव की जद में था। नवाज शरीफ ने एक बहादुर और निडर जनरल को चुना। कारगिल की जंग, खूनी हकीकत। दोस्तों, 1999 का गरमाई मौसम, कारगिल के बर्फीले और खतरनाक पहाड़, जहां एक ऐसी खुफिया जंग छिड़ी जो आज भी राजों की धुंध में लिपटी है। पाकिस्तानी फौजियों ने भारतीय चौकियों पर चुपके से कब्जा कर लिया। ये ऑपरेशन जनरल परवेज मुशर्रफ की ज़ेरे निगरानी की मंसूबा बंदी का नतीजा कहा जाता है। इब्तिदा में शानदार कामयाबी मिली, मगर जब भारत ने बड़े पैमाने पर जवाबी हमले किए तो मैदान पलटने लगा। अमेरिका के शदीद दबाव पर नवाज शरीफ ने फौजियों को वापस बुलाने का ऐलान किया। ये वो लम्हा था जो आज भी तनाज़ात का शिकार है। क्या वजीर आजम को मुकम्मल तफसीलात का इल्म था, या फिर मुशर्रफ ने ये मुहिम जोए से अकेले शुरू की थी? कारगिल के बाद फौज और सिविल हुकूमत के ताल्लुकात में एक गहरी और नाकाबिले अबूर खलीज पड़ गई, एक दरार जो जल्द ही एक बड़े धमाके का पेशखैमा बनी। 12 अक्टूबर 1999 जनरल परवेज मुशर्रफ श्रीलंका से वापस आ रहे थे। उनका जहाज आसमान में परवाज कर रहा था, मगर जमीन पर नवाज शरीफ की हुकूमत ने एक खतरनाक फैसला लिया, उन्हें बरतरफ किया जाए। कहा जाता है कि जहाज को पाकिस्तान में उतरने से रोक दिया गया। ईंधन तेजी से खत्म हो रहा था, पायलट की पेशानी पर पसीना था और मुसाफिरों की जानें एक धागे से लटकी हुई थी। दूसरी तरफ फौजी दस्ते एक तूफान की तरह हरकत में आए। टीवी स्क्रीनों पर ब्रेकिंग न्यूज की घंटियां बजी। फौज ने इक्तदार पर कब्जा कर लिया। नवाज शरीफ को गिरफ्तार कर लिया गया और परवेज मुशर्रफ एक रात में पाकिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव बन गए।
یہ کوئی روایتی مارشل لا نہیں تھا، بلکہ ایک نئی اصلاح چیف ایگزیکٹو کا دور شروع ہوا، جو طاقت کے ایک نئے باب کی بنیاد رکھنے والا۔ اقتدار آتے ہی پرویز مشرف نے ایک دل کو چھو لینے والا نعرہ دیا، سب سے پہلے پاکستان۔ انہوں نے کرپشن کے خاتمے اور احتساب کی مہم کا اعلان کیا، معیشت کو نئی جہت دینے کی جرات مندانہ منصوبے پیش کیے۔ ان کے دور میں پرائیویٹ ٹی وی چینلز کو آزادی ملی، جو ایک انقلاب کی طرح تھی۔ موبائل فون ہاتھ میں آئے، بینکنگ سسٹم کو جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ کیا گیا اور انفراسٹرکچر میں اربوں کی سرمایہ کاری ہوئی۔ لوگوں نے محسوس کیا کہ یہ ایک نیا ترقی یافتہ پاکستان ہے، مگر یہ خوش کن خواب جلد ہی ایک خوفناک حقیقت میں بدلنے والے تھے۔ اور مشکل ترین فیصلہ ستمبر 2001، وہ دن جب امریکہ پر دہشت گردوں نے حملہ کر کے دنیا کو ہلا دیا۔ امریکہ کی طرف سے ایک کڑی کال آئی، ہمارے ساتھ ہو یا ہمارے خلاف ہو۔ پرویز مشرف کے سامنے دو راہیں تھیں، اگر امریکہ کا ساتھ نہ دیتے تو شدید پابندیاں اور تنہائی، اور اگر ساتھ دیتے تو ملک میں بغاوت اور انتشار کا خطرہ۔ انہوں نے اپنے نعرے کو یاد کیا، سب سے پہلے پاکستان، اور پاکستان کو امریکہ کا اتحادی بنا دیا۔ اربوں ڈالر کی امداد ملی، مگر اس کے بدلے ملک دہشت گردی کی آگ میں جھلسنے لگا۔ یہ وہ موڑ تھا جس نے پرویز مشرف کو ہیرو سے ویلن کی طرف دھکیلنا شروع کر دیا۔ ایک فیصلہ جو آج بھی درد کی لہروں کی طرح گونجتا ہے۔ لال مسجد آپریشن، خونی اور دلدوز باب۔ 2007 کا سال، اسلام آباد کی لال مسجد، جہاں شدت پسندوں نے قلعہ بنا لیا تھا۔ حکومت نے بار بار مذاکرات کیے، مگر سب ناکام۔ آخرکار ایک خون ریز فوجی آپریشن ہوا، گولیوں کی تڑتڑاہٹ، آگ کے شعلوں کی لپیٹیں اور درجنوں معصوم جانوں کا ضیاع۔ اس واقعے نے عوام کے دلوں میں مشرف کے خلاف ایک لاوے کی طرح غصہ بھر دیا۔ لوگوں نے کہا ایک صدر نے اپنے ہی شہریوں پر ٹینکوں کی توپوں سے گولیاں برسائیں، ایک زخم جو کبھی نہیں بھرتا، عدلیہ سے ٹکراؤ اور عوامی طوفان۔ اسی سال ایک شدید محاذ کھل گیا، چیف جسٹس افتخار چودھری کو برطرف کر دیا گیا۔ ایک ایسا فیصلہ جو وکلاء کی ایک عظیم تحریک کو جنم دے گیا۔ سڑکیں احتجاج کرنے والوں سے بھر گئیں، نعرے گونجنے لگے اور مشرف کا اقتدار لرزنے لگا۔ 2008 تک حالات اس قدر بگڑ چکے تھے کہ مشرف کو استعفیٰ دینا پڑا۔ وہ پاکستان چھوڑ کر دبئی اور لندن کی جلا وطنی میں چلے گئے، ایک ایسا سفر جو تنہائی اور پچھتاوے سے بھرا پڑا۔ کبھی کبھار واپسی کی کوششیں کی گئیں، مگر عدالتوں اور مقدموں کی دیواریں راستے میں کھڑی ہو گئیں۔ 2013 میں وہ واپس آئے، لیکن ان پر غداری کا سنگین مقدمہ چلا اور تاریخ میں پہلی بار ایک سابق آرمی چیف کو سزائے موت سنائی گئی۔ بعد میں یہ فیصلہ منسوخ ہوا، مگر مشرف سیاست کی دنیا سے ہمیشہ کے لیے باہر ہو چکے تھے۔ زندگی کے آخری سال دبئی میں شدید بیماری کی زنجیروں میں گزرے۔ 5 فروری 2023 کو وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ دوستو، پرویز مشرف کی زندگی ایک بڑا سوالیہ نشان ہے، ایک پہیلی جو حل ہونے کا نام ہی نہیں لیتی۔ کچھ لوگ انہیں یاد کرتے ہیں کہ انہوں نے معیشت کو نئی پرواز دی، میڈیا کو آزادی کی زنجیریں توڑی اور پاکستان کو عالمی نقشے پر ایک مضبوط مقام دیا۔ مگر دوسری جانب لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ ان کے فیصلوں نے دہشت گردی، بد امنی، قومی تقسیم کے بیج بوئے۔ ایک ورثہ جو درد اور انتشار کا ہے۔ آخرکار تاریخ ہی فیصلہ کرے گی کہ پرویز مشرف ہیرو تھے یا پھر ویلن۔ مگر ایک بات تو طے ہے، وہ ایک ایسا کردار تھے جسے پاکستان کبھی فراموش نہیں کر سکتا۔